अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं दुआ गो हूँ। आप लोग दुनिया के किसी भी शहर में, किसी भी खत्ते में मुझे देख रहे हों, खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए दोस्तों का बहुत शुक्रिया और अपनी राय भी ज़रूर लिखते रहा कीजिए। दोस्तों, ये दुनिया भी एक अजब गोरख धंधा है। इंसानी मुआशरों ने सदियों की कत्लो गारत गरी और मुख्तलिफ़ किस्म के निज़ाम हुकूमत, बादशाहत, डिक्टेटरशिप वगैरह के बाद एक ऐसा जमहूरी निज़ाम बनाया, ये सोच कर कि एक ऐसी हुकूमत वो जब आवाम के वोटों से बनेगी तो वो कम से कम आवाम का ख्याल ज़रूर रखेगी। मगर इंडिया जो एक बहुत बड़ी जमहूरियत होने का दावेदार है, वहाँ एक कानून ऐसा भी है जो कुछ शहरियों के लिए मौत का परवाना बन जाता है। चंद हफ्ते कबल आपने ये खबर सुनी होगी कि इंडिया में दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में 2 कश्मीरी भाई 18 बरस कैद सलासिल में पड़े रहे, मगर उनके खिलाफ दहशतगर्दी का कोई सबूत नहीं मिला। बिल आखिर उन्हें रिहा कर दिया गया। क्या रियासत उनकी जवानी के 18 बरस उन्हें लौटा सकेगी? नहीं। आप कम से कम ये तो कह सकते हैं कि ये दोनों भाई अपनी ज़िंदगी में रिहा हो गए। लेकिन कुछ बदनसीब ऐसे भी हैं जो दहशतगर्दी के इल्ज़ाम में पकड़े जाते हैं और फिर वहीं जेल में ही मर जाते हैं। उन पर ना तो इल्ज़ाम साबित होता है और ना ही उन्हें ज़मानत पर रिहाई नसीब होती है। एक 38 साला कबायली खातून एक्टिविस्ट कंचन नानावेर 6 बरस तक जेल में मुकदमे के इंतज़ार में रहीं और फिर बिलाखिर जेल में ही मर गई। एक और सीनियर शहरी फादर स्टान स्वामी भी अपनी जमानत की अपील सुनने के इंतज़ार में जेल में ही ख़त्म हो गए। जुल्म की इंतहा ये है कि फादर स्टान 84 बरस के थे और पार्किंसन की बीमारी में मुब्तला थे, लेकिन उनकी ज़मानत की जो अपीलें हैं वो ही नहीं सुनी गई और ये सब लोग एक कानून UAPA के तहत गिरफ्तार हुए थे, यानी अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रोटेक्शन एक्ट, गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम का कानून। तो ये UAPA क्या कानून है, किन पर लागू होता है, खुसूसन अक़लियतें किस तरह से इनकी लपेट में आती हैं और इनके तहत गिरफ्तारी के बाद कितने फीसद मुल्ज़िमान पर कोई केस साबित हो पाता है और उन्हें सज़ाएं मिलती हैं, और क्या ये कवानीन जायज़ तौर पर इस्तेमाल होते हैं और इनका इस्तेमाल कितना आम है। इस पर बात करने के लिए मैंने दावत दी है दिल्ली में मुकीम सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार मेहताब आलम को, जो इस किस्म के मौज़ूआत पर और ऐसे क़वानीन पर लिखते रहते हैं और हाल ही में उन्होंने अभी इस कानून और इन जैसे क़वानीन पर दी वायर के लिए भी एक कॉलम लिखा है, जो इंडिया की एक बहुत संजीदा और क्रेडिबल वेबसाइट है। मेहताब आलम, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। मैं आपका तारुफ पहले करवा चुकी हूँ। मुझे सबसे पहले ये बताइए ये कि जो ये यूपा है, ये जो है अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रोटेक्शन एक्ट, गैर कानूनी सरगर्मियों की रोकथाम का एक्ट, थोड़ी सी इसकी वजाहत कर दीजिए प्लीज़ कि ये क्या है और ये कब बना था। जी, शुक्रिया महापारा साहिबा। जैसा कि नाम से ही वाज़ेह है, ये जो कानून है बुनियादी तौर पर जो अनलॉफुल एक्टिविटीज़ है, हुकूमत जिस चीज़ को अनलॉफुल एक्टिविटीज़ समझती है, हाँ, कोई ज़रूरी नहीं है कि वो अनलॉफुल हो, उसको रोकने के लिए, प्रिवेंट करने के लिए ये कानून है। इसलिए इसको UAPA कहा गया है। इस्तेमाल हो रहा है बुनियादी तौर पर 2 चीज़ों के लिए। एक तो ये हो रहा है कि जो डिसेंट है, मतलब जो लोग अपनी बात रखते हैं और बेबाकी के साथ रखते हैं, उनको अगर लगता है कि हुकूमत कुछ गलत कर रही है या हुकूक इंसानी की पामाली हो रही है
یا لوگوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے تو اس پہ آواز بلند کرتے ہیں. تو ایسے سیاسی سماجی شخصیات کو اور ایکٹیوسٹ کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے. ایک چیز تو یہ ہے. دوسرا جو ہے وہ جو مائنورٹیز ہیں, خصوصاً جو ریلیجس مائنورٹیز, اور اس میں بھی خاص طور پر جو مسلمان ہیں ہندوستان میں, ایسا دیکھنے میں آیا ہے کہ اس قانون کا استعمال ان کے خلاف ہوا ہے, ان کو کرمنلائز کرنے کے لیے ہوا ہے. اچھا, تو مطلب وہ جو پوٹا تھا اسے بھی کالا قانون کہا جاتا تھا, اس میں کچھ ترمیم کر کے پھر انہوں نے UAPA بنایا. تو اس میں بھی وہ جو اس کی بہت کالی شقیں تھیں, جس میں پولیس جب چاہتی تھی جس کو جہاں سے چاہے گرفتار کر لے, اور چاہے وہ کتنے عرصے کے لیے وہ برسوں اندر پڑے رہے جیل میں, تو کوئی یہ اس کے بارے میں نہیں کہا جا سکتا تھا کہ پولیس ضرور کسی خاص وقت کے اندر چالان پیش کرے. کیا وہ سب شقیں, وہ سب ترمیمات اس میں بھی شامل ہیں؟ اگر صرف ایک چیز کو اگر چھوڑ دیں کہ جو اقبالیہ بیان ہوتا ہے, کنفیشن ہوتا ہے, اس کو ثبوت کے طور پر تسلیم کیا جائے گا کورٹ میں, کہ ہندوستان کا جو انڈین ایویڈنس ایکٹ ہے وہ بھی اقبالیہ بیان کو صحیح مطلب ثبوت کے طور پر تسلیم نہیں کرتا کورٹ میں. تو وہ ایک چیز کے علاوہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس سے الگ ہو, بلکہ کئی معنوں میں, اور ماہرین اکثر کہتے ہیں, اور جس میں وکلا بھی شامل ہیں, اور جو ریٹائرڈ ججز ہیں خاص طور پر, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ یہ اس سے بدتر قانون ہے, اس سے زیادہ کالا قانون. اچھا, تھوڑی سی اس کی وضاحت کیجئے گا مہتاب. جب آپ کہتے ہیں کہ اقبالیہ بیان جو ہے, وہ اقبالیہ بیان جو ہے یہ کیا وہ جو پولیس کے سامنے اقبالیہ بیان ہے اس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, یا جو عدالت میں ہوگا وہ؟ جی, تو پولیس کے سامنے اقبالیہ بیان کی بات کر رہا ہوں میں. عدالت کے سامنے جو جج کے سامنے جو اقبالیہ بیان ہے وہ تو انڈین ایویڈنس ایکٹ کے مطابق اس کو تسلیم کیا جاتا ہے, لیکن پولیس لاک اپ میں, پولیس کسٹڈی میں جب اقبالیہ بیان, کیونکہ دیکھنے میں یہ آیا ہے, اگر ہم کیسز کا مطالعہ کریں تو اس سے یہ معلوم چلتا ہے کہ زیادہ تر موقعوں پر ایسا ہی ہوتا ہے کہ جو ایویڈنس کے نام پر جو چیز پولیس کے پاس موجود ہوتی ہے یا پولیس پیش کرتی ہے وہ یہی کہ فلاں اس شخص نے قبول کیا, یا پھر اس شخص کے خلاف فلانے شخص نے یہ قبول کیا یا بتایا کہ ایسا ہوا, تو اس کو اکثر بنیاد بنایا جاتا ہے. جی, آپ کا مشاہدہ یہ ہے کہ اس میں زیادہ تر اقلیتیں اس کی لپیٹ میں آتی ہیں, اور مسلمان ظاہر ہے. جی, دو طرح کے لوگ ہیں. مطلب اس کے بارے میں ابھی کوئی بالکل ڈیٹا موجود نہیں ہے, لیکن جو اینیکڈوٹل ایویڈنسز موجود ہیں, اگر مان لیا کہ ہم 100 لوگوں کی ایک فہرست بناتے ہیں تو اس میں ایسا دکھتا ہے کہ کوئی 40 یا 50 لوگ مسلم کمیونٹی سے بلانگ کرتے ہیں. یہ اس لحاظ سے اہم ہے کہ جو اگر ہم تناسب کے اعتبار سے دیکھیں, ہندوستان میں جو مسلمانوں کی آبادی کا تناسب ہے, اور پھر ان کیسز کے تناسب سے دیکھیں تو وہ کہیں اس سے زیادہ ہوتا ہے. اگر دو باتیں یہاں پر غور طلب ہے, ایک تو یہ کہ اگر آپ کنوکشن ریٹ دیکھیں, مطلب اگر 100 لوگ گرفتار ہوتے ہیں اس قانون کے تحت, تو اگر ہم سرکاری اعداد و شمار ہی لیں, میں کسی غیر سرکاری تنظیم کی بات نہیں کر رہا, جو وزارت داخلہ ہے ہندوستان کا, منسٹری آف ہوم افیئرس, اس کے طرف سے جو ہندوستان کی ایوان میں جو لوک سبھا ہے اس میں جو بیان دیا گیا اور جب سوال کیا گیا تو اس میں یہ بتایا گیا اس کی بنیاد پر کہ صرف 2.2% جو ہے کنوکشن ریٹ ہے. جی, دوسری بات جو میں یہاں پر جوڑنا چاہوں گا وہ یہ کہ اسی جواب میں جب حکومت وزیر داخلہ سے یہ سوال کیا, کسی ممبر پارلیمنٹ نے ہی کیا, مجھے ابھی نام یاد نہیں آ رہا ہے, تو یہ بھی اسی جواب میں سے پتہ چلا کہ سن 2015 سے لے کر کے 19 کے درمیان جو UAPA کے استعمال میں 72% کا اضافہ ہوا ہے
72% जो है वो इजाफा हुआ है। खुद वजारत दाखिला ये कह रहा है कि इसमें 72% मतलब इजाफा हुआ है। तो ये तो बिल्कुल आया है कि हाल के दिनों में, हाल के बरसों में इसका इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर एक बात जो मैं कहना चाहूंगा, कल यानी 12 जुलाई को सुप्रीम कोर्ट के जज, सीनियर जज जिनका नाम जस्टिस DY चंद्रचूड़ है, उन्होंने एक तकरीर में, अपनी तकरीर में इंडो यूएस लीगल टाइज पर वो बोल रहे थे, और उस दरमियान उन्होंने ये कहा कि, और मैं उनको कोट कर रहा हूं, कि उन्होंने कहा कि क्रिमिनल लॉ इंक्लूडिंग एंटी टेरर लेजिस्लेशन शुड नॉट बी मिसयूज्ड फॉर क्वेलिंग डिसेंट और हरासमेंट टू सिटीजन। तो अभी हाल के दिनों में खासतौर पर फादर स्टैन स्वामी की जब मौत हुई, जिसको कि हुकूक इंसानी के कारकुनान और जो भी सिविल सोसाइटी के लोग और सियासी रहनुमा लोग भी बता रहे हैं कि वो बुनियादी तौर पर कोई मौत नहीं थी, एक इंस्टीट्यूशनल मर्डर बता रहे हैं कि इंस्टीट्यूशनल मर्डर। उसके बाद ये बातें उठ रही है, एक तो ये कि इस कानून को रिपील किया जाना चाहिए, जैसे कि पोटा को रिपील किया गया, तो ये बात भी आ रही है। तो मेहताब, आपने नाम लिया फादर स्टैन स्वामी का, थोड़ी सी ये तफसील बताइए। फादर स्टैन स्वामी और उनके 16 साथियों को गिरफ्तार किया गया था, थोड़ी सी इस केस की तफसील बताइएगा प्लीज। तो इस केस को कहते हैं भीमा कोरेगांव केस। ये महाराष्ट्र में एक मकाम है भीमा कोरेगांव, जहां पर दलितों की तरफ से एक प्रोग्राम था, जनवरी 2018 की बात है, जिसमें तो वहां पर दलितों और जो हिंदू तशद्दुद पसंद तंजीमें हैं उनके दरमियान एक टकराव हुआ। तो उसने कहा कि इस प्रोग्राम के पीछे और इस तशद्दुद के पीछे जो माओ नवाज तंजीमें हैं हिंदुस्तान में, या नक्सलाइट जो माओइज्म को मानने वाली तंजीमें, उसका हाथ है। और उसके तहत जुलाई 2018 से लेकर के अभी तक में 16 लोगों को, जिसमें वकील भी हैं, जिसमें एक्टिविस्ट भी हैं, जिसमें राइटर्स भी हैं, हर तरह के लोग, इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनको गिरफ्तार किया गया। प्रोफेसर्स हैं जो यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, कोई नागपुर यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, और मर्द भी हैं, खवातीन भी हैं, अलग अलग रियासतों से उनको गिरफ्तार किया गया। अच्छा। इम्पोर्टेंट बात यह है, जो मैं पहले भी कहना चाहता था और मिस कर गया, कि इन तमाम लोगों को बावजूद इसके कि ज्यादातर इसमें ट्रायल शुरू नहीं हुआ है, मुकदमा अभी शुरू नहीं हुआ है, लेकिन उनकी अर्जियां जो है जमानत के लिए वो खारिज की जाती रही। अभी कल या परसों की ही बात है कि डॉक्टर आनंद तेलटुंबडे एक इसमें मुलजिम है, उनकी अर्जी खारिज कर दी गई। फादर स्टैन स्वामी तो बीमार थे ही, लेकिन उसी तरह से एक पोएट है, तेलुगु के पोएट है, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के वरावरा राव, बहुत बड़े पोएट समझे जाते हैं। वो भी बीमार रहते हैं, उनकी उम्र भी अच्छी खासी है, उनको हॉस्पिटलाइज भी किया गया। डॉक्टर एडवोकेट सुधा भारद्वाज है, इसी तरह से प्रोफेसर शोमा सेन है। तो ये सब अहम बात ये है, वो ये कि इसमें प्रोसेस जो है वो अपने आप में पनिशमेंट का तरीका है। ये जो लोग हैं ये 10 साल बाद, 15 साल बाद रिहा हो जाएंगे, ऐसा, क्योंकि इनके खिलाफ कोई केस नहीं है, इनके खिलाफ सबूत नहीं है। अगर हम भीमा कोरेगांव के केस की ही बात करें, तो इंडिपेंडेंट एक्सपर्ट्स ने ये बात वाज़ेह किया है कि इनके खिलाफ, इनके कंप्यूटर्स में कई लोगों के कंप्यूटर्स में एविडेंस प्लांट किया गया, उसमें प्लांट किया गया। अच्छा। तो ये चीज है,
لیکن جب تک یہ رہا ہوں گے ان کی زندگیاں برباد ہو جائیں گی. جیسا ہم نے دیکھا ہے کہ 10 سال بعد 15 سال بعد اور جو دوسرے قوانین رہے ہیں اس میں تو ہم نے دیکھا ہے کہ 23 سال بعد 27 سال بعد لوگ رہا ہوتے ہیں. تو یہ ایک پہلو ہے یو اے پی اے کے بارے میں کہ یہاں جو ہے یہ پروسیس از دا پنشمنٹ. تو مجھے یہ بتائیے مہتاب کہ کیا جو وہاں پر تو جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں وہ بھی بہت مضبوط ہیں، بہت آواز اٹھاتی ہیں، کیا وہ سب کمپرومائزڈ ہو چکی ہیں؟ اب اس قانون کے خلاف کوئی نہیں بول رہا؟ نہیں، حقوق انسانی کی جو تنظیمیں ہیں وہ پہلے روز سے اس کے خلاف آواز بلند کرتی رہی. بلکہ یہ قانون جب اس کا مسودہ امینڈمنٹ کا مسودہ ترمیمات کے لیے جو مسودے پیش ہوا تھا پارلیمنٹ کے اندر، تبھی حقوق انسانی کی تنظیموں نے خدشہ ظاہر کیا تھا. ہندوستان کی جو سب سے بڑی حقوق انسانی کی تنظیم ہے PUCL پیپلز یونین آف سول لبرٹیز، مجھے یاد پڑتا ہے کہ اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ یہ اس کا غلط استعمال ہوگا اور اس کا استعمال جو مائنورٹی کمیونٹیز کے خلاف، پولیٹیکل ڈسینڈنٹ کے خلاف، تو بنیادی طور پر جو خدشات ظاہر کیے تھے وہ ثابت ہو رہے ہیں. انفیکٹ سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ جو لوگ اس قانون کو اور اس میں ترمیمات کو آگے بڑھانے میں اور اس کو پاس کروانے میں پیش تھے، اب وہ بھی اس کی مخالفت کر رہے ہیں. یہ ایک مضحکہ خیز سچویشن ہے. اس وقت جب یہ قانون پاس ہو رہا تھا تو اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے پی چدمبرم صاحب، وہ فادر اسٹین سوامی کے انتقال کے بعد انہوں نے اس کا اظہار کیا کہ اس کا غلط استعمال ہو رہا ہے. تو مہتاب گویا قانون بنایا تو کانگریس سرکار نے، جو بہت اپنا سیکولر ہونے کا دعویٰ اور بڑی جمہوری پارٹی ہونے کا دعویٰ کرتی ہے، یہ قانون ان کے دور میں بنا اور اس کا استعمال اب مودی سرکار کے دور میں خوب کھل کر ہو رہا ہے. تو مجھے یہ بتائیے مہتاب، آپ کا میں کالم پڑھ رہی تھی دی وائر پر، تو اس میں آپ نے کچھ اور قوانین کا ذکر بھی کیا ہے جس کے تحت کشمیری رہنماؤں کو اور کشمیریوں کو جب دل چاہتا ہے اٹھا کے یا تو گرفتار کر لیتے ہیں یا نظر بند کر دیتے ہیں. وہ اس کی بھی تھوڑی سی کچھ تفصیل ہمیں بتائیے. تو جیسا میں نے پہلے بھی کہا کہ ریاستی سطح پر بھی کئی قوانین ہیں جی جس کا استعمال پولیٹیکل جو آپ کے اپوننٹس ہیں اس کے خلاف استعمال ہوتا رہا ہے. دلچسپ بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے اپنے دور حکومت میں اس کا استعمال اپنے سیاسی مخالفین کو دبانے کے لیے استعمال کیا، حال کے دنوں میں ان کے خلاف اسی قانون کا استعمال ہوا. مثلاً آپ دیکھیں، جس کا ذکر بھی میں نے کیا ہے تھا اپنے کالم میں، کہ پبلک سیکورٹی ایکٹ جس کا استعمال بہت ہوتا ہے کشمیر کے اندر، جب وہاں عمر عبداللہ کی حکومت تھی یا پھر ان کے والد کی حکومت تھی فاروق عبداللہ، تو انہوں نے پولیٹیکل ڈسینٹس کو دبانے کے لیے اس کا استعمال کیا. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب 370 کو ختم کر دیا گیا تو بعد میں اسی قانون کا استعمال ان کے خلاف ہوا. تو یہ بات سمجھنے کی ہے کہ یہ جو قوانین ہے یہ بنیادی طور پر اس میں بنیادی مسئلہ ہے. اس کا جو نیچر ہے، مسئلہ امپلیمنٹیشن کا نہیں ہے، مسئلہ مس یوز کا نہیں ہے. میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ یہ قوانین بنیادی طور پر اس کا غلط استعمال نہیں ہوتا ہے. یہ قوانین دراصل بنائے ہی گئے ہیں اس لیے کہ اس کا استعمال کیا جا سکے اپنے مخالفین کو دبانے کے لیے، کچلنے کے لیے، ان کو چپ کروانے کے لیے. مسئلہ صرف یہ نہیں ہے کہ جو انسرجنٹ تنظیمیں ہیں یا جو انسرجنسی میں یقین رکھتی ہیں ان کے خلاف اس کا استعمال ہوا ہے، بلکہ جو ایسی تنظیمیں ہیں جو فارمرز کے لیے کام کرتے ہیں یا حقوق انسانی کے لیے کام کرتے ہیں ان کے خلاف بھی استعمال کرتے ہیں.
यहाँ मैं जिक्र करना चाहूंगा, जैसे एक साहब हैं, वो फार्मर्स के लीडर हैं, अखिल गोगोई नाम से, असम में। वो अब एमएलए भी मुंतखब हो गए हैं, तो उनके खिलाफ भी यूएपीए, एनएसए, इन सब के खिलाफ मुकदमा चलाया गया, लेकिन अभी वो बरी हो गए। लेकिन इसमें हुआ ये कि उनको 2-3 साल जेल में रहना। अच्छा, और कश्मीरी रहनुमाओं की तो क्या बात करें, अब जैसे यासीन मलिक हैं, मतलब कब से वो अंदर हैं और किस तरह से उनको हर मौके पर उठा लिया गया, कैद कर दिया गया, और अब भी कुछ पता नहीं है उनकी। तो कोई इस किस्म के लीडरों की तो कुछ रिहाई के इम्कानात भी नहीं नजर आते। जी, पीएसए के बारे में एक बात कही जाती है कि वो बेसिकली एक रिवॉल्विंग डोर है, आप एक उससे जाते हैं, दूसरे से फिर अंदर चले जाते हैं। तो वो उसका इस्तेमाल इस तरह से, एमनेस्टी इंटरनेशनल ने उस पर एक रिपोर्ट भी शाये की थी पिछले 2-3 साल पहले, जिसका जिक्र भी मैंने अपने मजमून में किया था। इसी तरह से अगर हम एनएसए की बात करें तो उसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर एक बार आप एनएसए के तहत आपके मुकदमा चला दिया जाता है, तो ना कोई दलील होगे, ना वकील होंगे, ना अपील हो, ये बात कही जाती है। तो मेहताब, इस किस्म की जो अमवात हैं, ये तो अमवात नहीं है, ये तो कत्ल हैं। और जैसे ये फादर स्वामी या ये जैसे हैं कंचन नानावेयर, तो ये कुछ इस बारे में कहा जाता है कि ये तो एक तरह से रियासती कत्ल के जुमरे में आता है। तो इसका फिर बाद में रियासतें क्या जवाब देती हैं? हाँ, रियासतें कुछ जवाब नहीं देती हैं। अच्छा। तो इसीलिए जब तक इस तरह के कवानीन रहेंगे, उसका इस्तेमाल होता रहेगा। जब तक इसको खत्म नहीं किया जाता, तब तक ये चीजें होती रहेंगी। गौर करने का पहलू ये है कि हम जो नोन केसेस होते हैं, जो ऐसे लोग होते हैं जिनके खिदमत हैं या फिर ऐसी चीजें हैं जिसको लोग जानते हैं, जिनका एक पब्लिक स्टेटस है, उनके खिलाफ अगर कोई केस होता है तो लोगों को पता भी चल जाता है, लोगों के बात भी होते हैं। लेकिन जो ऑर्डिनरी आम शहरी हैं, ऑर्डिनरी सिटीजन्स हैं, वो तो उनके बारे में तो कोई बात भी नहीं करता। तो बातें होती रहती हैं, लेकिन ये मसला बुनियादी तौर पर सियासी मसला है। जब तक सियासी लोग इसमें इंटरेस्ट नहीं लेंगे, पॉलिटिकल विल नहीं दिखाएंगे, तब तक ये इशू मुझे नहीं लगता कि खत्म होगा। यही मैं पढ़ी थी कि कम से कम 7 और 8 हज़ार के दरमियान ऐसे लोग हैं जो बस इल्ज़ामात के तहत पड़े हैं अंदर, और ना वो उनको पेश किया जाता है अदालतों में, और ना उनका कोई फैसला आता है। पुलिस के पास इतनी लामहदूद इख्तियारात हैं कि वो जो मर्जी करें, कोई बोल नहीं सकता। वहाँ पर जो अच्छे सहाफ़ी हैं उनको मेन स्ट्रीम से तो बिल्कुल अलग ही कर दिया गया, और वो ऑनलाइन रह गए, सिर्फ यूट्यूब पे रह गए। तो आप क्या ये सोच रहे हैं कि जो सहाफ़त है वहाँ की, वो क्योंकि बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज्ड हो चुकी है, इसलिए इस किस्म के जो हैं इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियाँ, जो बहुत, मतलब सिर्फ खिलाफ वर्जियाँ कहना तो इनको बहुत कम लफ्ज़ है, तो इस किस्म के केसेस जो हैं वो आपने खुद कहा कि आम केसेस तो सामने आते भी नहीं हैं। तो कुछ सहाफ़ियों में कुछ इस किस्म का है वलवला, और ये कि नहीं, इस पे कुछ करना होगा काम मिलकर। नहीं, दो बातें हैं। एक तो ये कि जैसा आपने कहा, और मैं उससे इत्तेफाक भी करता हूँ कि मीडिया का एक बड़ा तबका, खासतौर पर जो सो कॉल्ड मेन स्ट्रीम मीडिया है, वो कॉम्प्रोमाइज है। उनके अपने वजूहात हैं, जो कुछ भी हो। तो इसके बावजूद आप देखें कि बहुत सारे इदारे हैं सहाफत के, भले ही उनकी रीच उतनी ना हो जितनी कि जो बड़े इदारे हैं मीडिया के, उनके हैं, लेकिन उसके बावजूद आप देखें कि रिपोर्टिंग हो रही है, और छोटा कह सकते हैं, छोटे लेवल पर कह सकते हैं, लेकिन ये चीजें हो रही हैं।
دا وائر ہے, کیروان میگزین ہے, اچھا بہت سارے ایسے ادارے ہیں, اسکرول ہے, جو یہ چیزیں اٹھا کرتے رہے ہیں. ہیں بس تو مہتاب اور جی. حال کے دنوں میں نے یہ محسوس کیا ہے کہ خاص طور پر فادر اسٹین سوامی کے انتقال کے بعد ایسا ہے کہ ایک موومنٹ کھڑا ہوتا ہوا محسوس ہو رہا ہے. مجھے نہیں پتا, خاص طور پر یو اے پی کے خلاف. ابھی یہ کہنا شاید قبل از وقت ہوگا کہ موومنٹ کھڑا ہو گیا ہے, لیکن ایک ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ شاید ایک موومنٹ کھڑا ہو. اچھا لیکن جیسا میں نے پہلے بھی کہا کہ یہ بنیادی طور پر سیاسی مسئلہ ہے, اور جب تک ایک سیاسی مطلب اس کے خلاف سیاسی تنظیمیں اور سیاسی جو پارٹیاں ہیں وہ اسٹینڈ نہیں لیں گی, وہ سڑکوں پر نہیں اتریں گی, وہ آواز بلند نہیں کرے گی اور لگاتار کام نہیں کرے گی یہ چیزیں. اور ساتھ میں یہ بھی کہ جب وہ خود حکومت میں آئے تو وہ ایسا نہ کرے, کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب وہ پوزیشن میں رہتے ہیں, اس میں رہتے ہیں, اپوزیشن میں رہتے ہیں, تب تو وہ ان چیزوں کی مخالفت کرتے ہیں, لیکن جب ایک بار ان کو موقع مل جاتا ہے تو جب حکومت میں آ جاتے ہیں تو وہ وہی کرنے لگتے ہیں. مہتاب بس میں آخر میں بہت مختصر سا یہ سوال کرنا چاہوں گی, کیونکہ پاکستان میں آپ جانتے ہی ہوں گے کہ وہاں تو صحافیوں پر حملے بھی بہت ہوتے رہتے ہیں اور ان کی زندگیوں کو بھی ایک طرح سے کہیں نہ کہیں تھریٹ کسی قسم کا موجود رہتا ہے. کیا انڈیا میں آپ لوگ اور خصوصاً یہ وائر, دا پرنٹ اور کیراوان وغیرہ جیسے صحافی ہیں جو کچھ نہ کچھ آواز اٹھا رہے ہیں, ان کی زندگیوں کو بھی کچھ تھریٹس آپ لوگ محسوس کرتے ہیں؟ مجھے تو ذاتی طور پر نہیں, میں جھوٹ نہیں بولوں گا, ذاتی طور پر, لیکن میرے بہت سارے ایسے کلیگس ہیں جن کے ساتھ, مطلب میں جب کلیگس کہتا ہوں تو وائر میں کام کرنے والے نہیں, بلکہ جو صحافی کلیگس ہیں, ان کو لگاتار نشانہ بنایا جاتا ہے. اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو حکومت کی طرف سے نشانہ بنایا جاتا ہے, ان کے خلاف کیسز دائر کیے جاتے ہیں, ایک تو چیز ہے. دوسری طرف جو چیز دیکھنے کو مل رہی ہے کہ حکومت پرو گورنمنٹ یا اس حکومت کو پسند کرنے والی جو تنظیمیں ہیں یا ان کی جو ذیلی تنظیمیں ہیں, ان کی کارکنان کی طرف سے نشانہ بنایا جاتا ہے, تو ان کی ٹرولنگ ہوتی ہے, ان پر حملہ ہوتا ہے. تو یہ لگاتار دیکھنے کو ملتا ہے الگ الگ علاقوں میں, الگ الگ ریاستوں میں. تو یقیناً جو لوگ بھی یہ کام کر رہے ہیں ان کے خلاف ڈیفیمیشن کے مقدمے ہوتے ہیں, اس میں کرمنل اور سول ڈیفیمیشن دونوں مقدمے ہوتے ہیں, ان پر حملہ ہوتا ہے. پولیس والے اور جو سول ایڈمنسٹریشن ہے وہ خود بھی حملہ کرتا ہوا پایا گیا ہے. تو تھریٹس تو ان کی لائف, ان کی لبرٹی, یہ تو موجود ہے. تو دوستوں یہ تھے دہلی میں مقیم سینئر صحافی اور تجزیہ کار مہتاب عالم. تو آپ لوگ اپنی رائے ضرور دیجیے گا, مجھے انتظار رہے گا. خدا حافظ.